हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि मैं आपका अपना भाई आसिफ अली, आप ये मेरा चैनल देख रहे हैं सिंधी न्यू स्टार के नाम से। सिंधी न्यू स्टार का मकसद है कि मकसद सिंध, मैं सिंध से ताल्लुक़ात रखने वाला हूँ। वो सिंध जिधर से ये भगोड़ी सीमा भाग के गई है, उसी सिंध से, पाकिस्तान वाली सिंध, उससे मैं ताल्लुक़ात रखने वाला हूँ। और दोस्तों, सबसे पहले मेरी आप सब बहन भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट होती है कि मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ये मेरा पैगाम, ये मेरा वीडियो उस भगोड़ी सीमा के मुंह में जाके लगे। दोस्तों, मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें, ताकि मेरा वॉच टाइम बढ़े और मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, आज मैंने जो है कि कुछ अर्सा जो है दो दो दिन मेरी बीच में कोई वीडियोस नहीं आई, तो मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। तो आज मैंने एक वीडियोस देखी है इस भगोड़ी सीमा की। वीडियोस ये देखिए कि उस वीडियोस में इसने बोला है कि क्या नाम है कि हिंदू मज़हब जो है ज़िंदाबाद और इस्लाम मज़हब जो है वो मुर्दाबाद है। अच्छा, तो पहले तो ऐसी कोई अगर दूसरी कोई बात होती तो मैं ऐसे ना बोलता, लेकिन मैं ख़ुद मुसलमान हूँ। अगर ये मुसलमान मज़हब जो है मुर्दाबाद बोल रही है, तो भारत में भी पता नहीं कितने मुसलमान रहते होंगे। तो उनसे भी मैं यही बोलना चाहता हूँ कि यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा भगोड़ी के ऊपर एक्शन उठाया जाए, क्योंकि ये अभी जो है ज़्यादा से ज़्यादा बातें कर रही है। भाग तो गई, चली तो गई इधर से, अपना चेहरा तो लेके गई, लेकिन जो है कि जो भाई हैदर भाई के नाम जो है बुरा भला का, वो तो हमने बर्दाश्त कर लिया। बच्चों के नाम बुरा भला का, वो भी हमने बर्दाश्त कर लिया। लेकिन जो है इस्लाम, सबसे जो अच्छा मज़हब इस्लाम मज़हब है, मकसद के हमारे हम जिसके ऊपर कलमा पढ़ते हैं, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके ऊपर हम कलमा पढ़ते हैं, उस जो अल्लाह का जो इस्लाम है, मज़हब है, मकसद के हमारी कुरान शरीफ है, तो उस मज़हब के ख़िलाफ़ जाना, उसे मुर्दाबाद बोलना, तो इसके ऊपर मैं इस भगोड़ी को बोलूँगा कि पहले तो तू ये सोच भगोड़ी के सीमा के, पहले तो तू भी मुसलमान रह चुकी है, पहले तो तू भी मुसलमान थी ना, मुसलमान के घर में ही पैदा हुई है। एक मकसद की मुसलमान परिवार का तू एक हिस्सा है। तेरी जो कौम है वो भी मेरे को पता है, जखरानी है तू। तेरी कौम जो है जखरानी है, इधर सिंध में जखरानी बहुत सारे रहते हैं। कोट बंगलों की है तू असल से। जो जिस घर में तू पैदा हुए, तो अगर सुजरे के हिसाब से देखा जाए तो जो जखरानी कौम जो है मुसलमान कौम है। मकसद के पूरे पाकिस्तान में ही हो सकता है, भारत में भी हो सकता है दूसरे देशों में भी हो। तो तू पहले तो एक मुसलमान के घर में पैदा हुए, पहले तो तू खुद मुसलमान है। और अभी तू जो है उधर भारत में जाके सनातन का सहारा लेके बड़ी सनातनी बनी फिर रही है, इस्लाम के ख़िलाफ़ जा रही है। इस्लाम जो है, तो तू तो बोलती है कि मैं बहुत अभी खुशनसीब हूँ, ख़ुद को बहुत ही अच्छा हैंडल कर रही हूँ कि मैं भाई जो मुसलमान हो गई हूँ, हिंदू हो गई हूँ। तू कुछ भी हो जा, हिंदू हो जा चाहे मुसलमान हो जा, ठीक है ना, लेकिन तेरी जो बातें हैं ना, बातें, इससे हमें चिढ़ लगती है, ठीक है ना। चलो ठीक है, तो हिंदू बन गई, हमें तो कोई भी उससे लेना देना नहीं है। तो क्योंकि हमको तो पता है कि तू अपने परिवार की ना हो सकी तो दूसरों की क्या होगी। लेकिन क्यों इस्लाम के खिलाफ क्यों जाती है? तेरे को इस्लाम ने क्या किया है, ठीक है ना। जिन बंदों से तेरे को तकलीफ़ थी, तू उनका नाम बोल, वीडियोस में बोल कि इन बंदों से मुझे तकलीफ़ थी। पहली बात तो तुझे भी किसी से तकलीफ़ नहीं थी, क्योंकि तू तो बोलती है झूठ, हर वक्त झूठ। अपना झूठ छुपाने के लिए कोई एक नया झूठ बोलती रहती है। भारतीय लोग तुझे नहीं जानते जितना पाकिस्तानी जानते हैं, क्योंकि तेरा जो जो झूठ का जो पर्दा फाश करने वाले हैं वो पाकिस्तानी लोग हैं। अच्छा, तो ये भी बात हो गई कि जो है तू जो है सनातन का सहारा ले रही है। अच्छा, तो मैं तेरे को ये बता रहा हूँ कि तुझे सनातनी बनने का, हिंदू बनने का इतना शौक़ था, तो पाकिस्तान में कितने हिंदू हैं? कितने हिंदू हैं? बड़ी संख्या में इधर हिंदू रहते हैं, बड़ी जनसंख्या में इधर हिंदू रहते हैं। पता नहीं कितने हिंदू हैं। जितने मुसलमान होंगे इतने हिंदू भी होंगे। सिंध में तो ज़्यादातर हिंदू है। तो इधर भी हिंदू थे, तुझे हिंदू मज़हब से इतना प्यार था, तो इधर तू सनातनी क्यों नहीं बनी? इधर भी सनातन बनते हैं।
بہت سارے کام ہوتے ہیں، لیکن تو ادھر سناتنی کیوں نہیں بنی؟ ظاہر سی بات ہے، بھارت کے لوگ پگلے ہیں تو وہ تجھے نہیں پہچان سکتے، لیکن ہم تجھے پہچان گئے ہیں۔ تو اصل جو اس کا جھوٹ جو ہے، آپ بھارتیہ لوگوں کو اگر پکڑنا ہے، پاکستانیوں کو میں نہیں بولتا، حالانکہ پاکستانی میرے بھائی ہے، بہن بھائی ہے، سب کچھ سب کے لیے یہ میرا پیغام ہے، لیکن خاص کر کے میرا پیغام یہ بھارتیہ لوگوں کے لیے ہے کہ سناتنی اگر اتنے اس کو سناتن سے اتنا پیار تھا، اگر اس کو سناتنی بننا تھا تو ادھر کیوں نہیں بنی؟ ادھر بھی بھارتیہ لوگ تھے، بہت سارے لوگ تھے۔ ظاہر سی بات ہے بھائی، جھوٹ چھپانے کے لیے اس کے پیچھے کوئی مقصد ہے، اس لیے یہ اپنا جھوٹ چھپا رہی ہے، آپ لوگوں کو پاگل بنا کے بیٹھی ہوئی ہے۔ لیکن آپ لوگ جو پتہ نہیں کیا، آپ لوگوں کا بچوں کا ذہن ہے، پتہ نہیں کیا، آپ لوگ پھر بھی ایسی بھگوڑی عورت کو چھوڑ کے بیٹھے ہو، کچھ بھی نہیں بول رہے ہو، اس کے اوپر کوئی بھی ایکشن نہیں لے رہے ہو۔ ہم تو اس جب پہلی بات تو مجھے تو اتنا کوئی ٹائم نہیں ملتا ہے کہ میں بھائی کوئی ویڈیوز بنا سکوں، کیونکہ میں ابھی بھی دیکھ سکتے ہو میں ادھر کیلے کے کام میں ہوں، کیلے کے باغات میں ہوں، میں کام کرتا رہتا ہوں۔ لیکن جب بھی مجھے کوئی تھوڑا سا ٹائم ملتا ہے، جب موبائل چلانے کا مجھے کوئی ٹائم ملتا ہے، یہ جو میری موبائل ہے اس کو چلانے کا ٹائم ملتا ہے، جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم، مقصد کہ یوٹیوب ہو گیا، فیس بک ہو گیا، اس کے اوپر جب میں اس کی ویڈیوز دیکھتا ہوں کہ یہ بھائی جھوٹ بول کے بیٹھی ہے، پھر مجبور ہو کے مقصد کہ مجھے موبائل کے سامنے آنا پڑتا ہے، مقصد کہ میرے اندر کی جو غیرت ہے وہ گوارا نہیں کرتی، یہ اتنے جھوٹ بول رہی ہے، اتنی جھوٹ موٹ کی کہانیاں بتا رہی ہے، سارا کچھ پتہ بھی ہے، میں پڑوسی ہوں، مجھے تو سارا کچھ پتہ بھی ہے، لیکن ان لوگوں کو تو پتہ نہیں، تو میرا تو فرض بنتا ہے نا، میں تو سچی باتیں بتاؤں۔ بھائی جھوٹ بول رہی ہے، ایک قسم کی یہ جھوٹی مکار عورت ہے، مقصد کہ اس نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ میں بھائی ادھر پاکستان میں کوئی گوشت وغیرہ بڑا گوشت بھی نہیں کھاتی تھی، ہر قسم کا گوشت کھا جاتی تھی، یہ اتنی ڈائن عورت ہے، یہ ابھی انسانوں کو کھائے گی، آپ بھارتیہ لوگوں کو کھائے گی، کھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی، جب بھی اس کو کیا ہے، بس اس کو موقع چاہیے۔ اگر آپ لوگوں نے موقع دے دیا بھائی، مقصد کہ جیسے کسی بھی حساب کا موقع مل جائے، کوئی بھی بندہ اگر اکیلا اس کو ڈسنے میں آ جائے، اس کو ڈس کے یہ اس کو مار دے گی، کچا کھا دے گی۔ تو جو عورت انسان کو کھانے کی صلاحیت رکھتی ہو، وہ کوئی جانور کو کھانے کی نہیں صلاحیت رکھتی ہوگی۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس کو پتہ ہے ابھی پاکستان میں اگر واپس آؤں گی تو میں مروں گی، ٹھیک ہے نا، یہ ابھی ادھر زندہ نہیں رہے گی، یہ ادھر واپس آئے گی تو یہ مرے گی۔ اگر ادھر واپس پاکستان میں آئیں گے تو وہ حیدر بھائی کے بچے آئیں گے، یہ تو کسی کام کی نہیں ہے، اگر اس کو پاکستان میں واپس بھیجا تو یہ مرے گی، کیونکہ ایسی عورت ہمارے پاکستان میں نہیں رکھی جاتی، جو بھاگ کے جائے، اپنے پریوار کے ساتھ کھلواڑ کر کے جائے، اپنے بچوں کے ساتھ کھلواڑ کرے، اس کو مار دیا جاتا ہے، تو یہ ابھی مرے گی۔ اور انشاءاللہ تعالی جب بھی حیدر بھائی کے صرف بچوں کا صرف کیس ہینڈل ہو جائے، مومن ملک صاحب اس کے بچوں کا کیس، جو حیدر بھائی کے بچوں کا کیس ہینڈل کر لے، اس کے بعد اس کے اوپر بھرپور ایکشن اٹھایا جائے گا۔ اور بھارتیہ لوگوں کے لیے خاص یہ پیغام ہے کہ یہ جھوٹی عورت ہے، جھوٹ بول رہی ہے، جھوٹ بول کے سناتن کا سہارا لے رہی ہے، تو اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ ایکشن اٹھایا جائے۔ ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی میرے کام کا ٹائم ہو گیا ہے، نئے کسی لائیو میں، نئے کسی ویڈیو میں، اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کی گھنٹی کو پریس کریں۔ ہاں دوستو، تو میری آپ لوگوں سے ایک اور یہ شکایت ہے کہ میں اپنا یہ کام نکال کے، مقصد کہ ابھی کیلے کے باغات میں کام کرتا ہوں، یہ اپنا کام نکال کے، یہ ابھی میرے ابھی بال دیکھ رہے ہو، کیلے کا کام یہ کر رہا ہوں، یہ کیلے کے باغات میں، مقصد کہ یہ اپنا کام کا ٹائم جو ہے نکال کے، اپنی بچوں کی روزی روٹی کا ٹائم نکال کے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیوز بناتا ہوں، آپ لوگوں کو سچی باتیں بتاتا ہوں، جھوٹی بھی نہیں بتاتا ہوں، یہ بھگوڑی جھوٹی سیما کی طرح سچی باتیں بتاتا ہوں۔ تو آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کی گھنٹی کو پریس کریں، میری ویڈیوز دیکھیں تاکہ میرا واچ ٹائم بڑھے، میرا چینل مونیٹائز ہو جائے، مجھے اس کی سخت ضرورت ہے، بہت ہی سخت ضرورت ہے۔ اور ایسے بھی نہیں جھوٹ کا سہارا لے کے میں اپنا چینل مونیٹائز کروا دوں، میں اپنے چینل سے پیسے کمانا شروع کر دوں جیسے وہ بھگوڑی کر رہی ہے، نہیں، مجھے سچ کہنا ہے، جو بھی سچی باتیں، جو بھی میرے اکاؤنٹ میں سوشل میڈیا کے جو بھی پلیٹ فارم ہے، یوٹیوب پہ میرے جو چینل پہ جو بھی ویڈیوز ہیں بھگوڑی کے بارے میں، ہر ایک ویڈیو میں سچی بات ہے، لیکن بھگوڑی نہیں مانے گی، کیونکہ وہ تو جھوٹ کا سہارا لیتی ہے، جھوٹی عورت ہے، بھگوڑی تو ہے، تو اسے کیا بولنا ہے۔ تو میرے جو بھی بہن بھائی ہے، چاہے بھارتی ہو، چاہے پاکستانی ہو، چاہے نیپالی ہو، کسی بھی دیش سے ہو، تو ان سب سے جو بھی میرے چاہنے والے، جو چاہنے والے نہیں بھی ہیں،
उन सब से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे, मेरा ये चैनल मोनिटाइज हो जाए, मेरे बच्चों की रोज़ी रोटी का कमाई का एक ज़रिया बन जाएगा। ज़ाहिर सी बात है कि देखो अब आप लोग देख सकते हो कितनी गर्मी है, इतनी गर्मी में अगर कोई बंदा काम शौक से नहीं करता है, मजबूरी में आके करता है, तो ये अगर इस चैनल से कुछ मकसद की अर्निंग हो जाएगी, कुछ रुपए आना शुरू हो जाएंगे, तो ज़ाहिर सी बात है मेरे उस बच्चों के पेट में थोड़ा सा निवाला जाएगा, तो मेरे बच्चे दुआ करेंगे, उन दुआओं के बदले आपको कितनी नेकियां मिलेंगी, ये आप लोग खुद सोच लो। तो बातें बहुत हो गई, तो आप लोगों की तरफ से वो प्यार और मोहब्बत वो नहीं मिलता है, तो मेहरबानी करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त पहुंचता रहे। ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें, अपने भाई को छोटा सा भाई समझ के मुझे सपोर्ट करें। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।